अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद यासिन। प्रोग्राम आज का दिन यासिन के साथ। जी मैं आज आपका तारफ़ करवाने जा रहा हूं यजमान की एक ऐसी हस्ती के साथ, ऐसी बिजनेसमैन हस्ती के साथ, यानी कह लें उर्दू में कारोबारी हस्ती के साथ, जिन्होंने अपना कारोबार एक छोटे पैमाने से शुरू किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो उनका कारोबार वसी कह लें या करोड़ों में कह लें, उनका कारोबार करोड़ों में है। तो उनसे पूछते हैं इतनी मेहनत इतनी जद्दोजहद उन्होंने की है, तो वो इस चीज़ का जो उनको अल्लाह ताला ने जो समर दिया है, जो अल्लाह ताला ने उनको फल दिया है, वो उनकी मेहनत का है या उनको उनके वालदैन की वजह से मिला है या उनके वालिद की विरासत से कुछ मिला है या उन्होंने अपनी मेहनत से ये काम किया है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी रजब भाई, क्या हाल है आपके? ठीक है आप? अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र, अल्लाह पाक की बड़ी। अच्छा रजब भाई, हम आपसे पूछना ये चाहते हैं कि माशाल्लाह आपने अपना कारोबार शुरू किया है। जब आपने अपना कारोबार शुरू किया था, तो आपका कारोबार आपके बकौल कि आपने सिफ़र से शुरू किया था और आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे देखने में तो आप अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों में हैं। इसकी कोई ख़ास वजह तो होगी? देखिए, ख़ास वजह हर कारोबार की होती है, लेकिन मेरी वजह तो सिर्फ़ यही है कि मेरे वालिदैन की दुआएं हैं। और दूसरी बात ये है, जो बंदा अपने कारोबार के साथ मुखलस होता है ना, किसी फील्ड में भी आप चले जाएं, तो जो बंदा अपने कारोबार के साथ मुखलस होगा, अपने कस्टमर के साथ मुखलस होगा, तो वो ईमानदारी के साथ चलेगा। जैसे ही आप ईमानदारी को साथ चलना शुरू करेंगे, तो मेरा अल्लाह ताला अपने वसीम पैमाने पे दरवाज़े खोलता जाता है इंसान के रिज़्क़ के लिए। ये इंसान को समझ नहीं आती कि इंसान को कहाँ से मिल रहा है, लेकिन उससे सबसे पहली बात यही है, तू जग बेली तो सब जग बेली, अन बेली भी बेली। अगर अल्लाह ताला के साथ आपकी दोस्ती अच्छी है, आप अल्लाह ताला को राज़ी करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला भी आपकी जितनी ख्वाहिशात हैं पूरी करता है। ठीक है ना? देखें, हम एक मज़दूर आदमी, मज़दूरों के साथ काम करने वाले लोग हैं। मज़दूर आदमी मज़दूरी करने वाला होते हैं। जैसे हमने भी मज़दूरी की है, मज़दूरी करते करते आज दुकानदार बन के बैठ गए, फिर होल सेल करना शुरू कर दिया या वसी लेवल पे कारोबार करना शुरू कर दिया। इसमें मेरी तो कोई कारीगरी नहीं है, ना कि विरासत में हमें कुछ मिला है। एक मज़दूर तबका लोग थे हम। ये एक बस किसी के मशवरे के ऊपर कारोबार शुरू किया। पहले दिन 20 बोरियाँ किसी दुकानदार से लेकर रखी थी सीमेंट की। पहले सिर्फ सीमेंट था, थोड़ा सा रेत थी, उसके बाद फिर आज कुछ और, कल कुछ और। हमें तो उसको 100 बोरी सीमेंट के देने से कतराते थे लोग कि 100 बोरी उनको दे देंगे तो फिर पता नहीं ये पैसे भी यहाँ से मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। आज अल्हम्दुलिल्लाह अपनी गाड़ी आती है सीमेंट की, तो अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। लेकिन इसमें सिर्फ यही बात है कि जो हमने करना है दुनिया में आके, वो है अल्लाह को राज़ी करना है। अल्लाह के जो हमारे ऊपर अहकामात हैं उनको पूरा करना है। अल्लाह के नबी ने जो हमें बताया उसके ऊपर चले हम, तो फिर इंशाअल्लाह ताला आपको समझ नहीं आएगी अल्लाह ताला कहाँ से आपको अता कर रहा है। आपकी समझ नहीं होती कि ये ग्राहक मेरे पास मुझसे सामान लेगा भी कि नहीं लेगा, लेकिन वो ऐसे खड़ा होता है जैसे आप उसके लिए मुतबर हैं कि मैंने इन्हीं से सामान लेना है बस। ऐसे होता है। अच्छा सर, बात ये भी है, बड़ी ये पूछने वाली बात है कि जब मैं आया था तो मेरे ज़हन में ये बात खटक रही थी कि यजमान में अगर कोई बड़ी बिल्डिंग खड़ी होती है या कोई प्लाजा टाइप कोई काम होता है, तो वो आपके मशवरे के बगैर या आपकी वो आपके जो कंस्ट्रक्शन का सामान है जो आपके पास, उनके बगैर वो काम नामुमकिन होता है। आपके नक्शे के बगैर वो काम नामुमकिन होता है। तकरीबन आप उसमें इन्वॉल्व होते हैं। इस चीज़ की कोई मेन वजह? देखें, मैं पहले भी आपको अर्ज़ किया, मेरे वालिद साहब हैं मिर्ज़ा गुलजार अहमद साहब, इंजीनियर हैं बिल्डिंग के। ये उस्मान शहर के जितने ठेकेदार हजरात हैं, इत्तेहाद ग्रुप है जो उनका, उनकी यूनियन के सरपरस्त आला हैं वो। तो वो इसलिए सरपरस्त आले हैं कि वो मुखलस हैं, वो ईमानदारी के साथ काम करना चाहते हैं, करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यजमान शहर में पूरी तहसील में किसी गांव में या शहर के किसी हिस्से में अगर कोई मस्जिद बनती है, उसका लेआउट वालिद साहब करते हैं और फ़ी सबिलिल्लाह करते हैं, उसकी कोई फ़ीस नहीं लेते वो। उनका किबला रुख जो सीधा करना होता है, वो बेशक अहले हदीस मसलक हो या देवबंद मसलक हो या बरेलवी मसलक हो, किसी मसलक से भी ताल्लुक़ रखते हैं लोग, वो एतमाद करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो फ़ी सबिलिल्लाह जाके उनकी मस्जिद का जो लेआउट करते हैं, किबला रुख करते हैं। उसके बाद अगर बिल्डिंग का मामला है, बिल्डिंग के मामले में ज़रूरी नहीं है कि हमसे सामान लेगा तो फिर हम मशवरा देंगे। मुसलमान के पास मशवरा एक अमानत है, तो मशवरा इस लिहाज से देना चाहिए जैसे आप खुद वो काम करना चाहते हैं। अगर उसको नुकसान आ गया, समझो आपको आ गया,
تو جب آپ اس طرح کا مشورہ دیں گے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہر بندہ آپ کے اوپر اعتماد کرے گا. تو پھر یہ ایسے ہوتا ہے کہ کوٹھی کسی کی ہے، ٹھیکیدار کوئی ہے، لیکن مشاورت کے لیے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں الحمدللہ. تو ہمیں یہ نہیں ہوتا یہ سامان کہاں سے لے رہا ہے، ہمیں یہ ہوتا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمارے پاس بھیجا ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس لائق بنایا تو ہمیں ہمارے پاس آیا نا. تو یہ عزت اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا کی ہے. تو اگر ہم اس عزت کو عطا کرتے ہوئے بھی اس کی بات نہ سنیں گے، اس کا مطلب یہ ہم نافرمانی کر رہے ہیں، ہم اچھا کام نہیں کر رہے. اس لیے ہماری کوشش ہوتی ہے آئے دوست کی ہم پوری بات سنیں، اس کو اچھا مشورہ دیں تاکہ اس کا کوئی آنے والے وقت میں نقصان نہ ہو جائے. تو یہ بس اللہ کی کرم والی ہے. دیکھیں جی، مرزا گلزار صاحب ہیں انکل صاحب، ان کو تو واقعی ہم سب جانتے ہیں، پہلے سے سب لوگ جانتے ہیں. وہ تو کسی تعارف کے محتاج ہے ہی نہیں. انہوں نے تو ماشاءاللہ بہت کام کیا ہے، بڑی انہوں نے جد و جہد کی ہے، بڑی خدمت کی ہے یزمان والوں کی. اچھا ماشاءاللہ. تو میں جو آپ سے جو پوچھ رہا ہوں نا، وہ بات اب یہ ہے کہ جیسے اس دن میں آیا تھا آپ کے پاس ایک پارٹی کھڑی تھی یہ لینے کے لیے کمپاؤنڈ. تو ایک جگہ سے وہ کمپاؤنڈ 16,000 کا مل رہا ہے، 20,000 کا مل رہا ہے. یا کوئی پیپ وغیرہ لے لیں، فلش وغیرہ لے لیں، ان کا ریٹ ہوگا 4,000 روپیہ ہوگا، آپ کا ریٹ وہ 2,500 ہوگا. اگر کوئی 16,000 کا دے گا، آپ کا ریٹ 12,000 ہوگا. کیا آپ نفع نہیں رکھتے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، اگر کوئی دکاندار کہتا ہے نا کسی کو کہ میں آپ سے منافع نہیں لے رہا تو وہ جھوٹ بولتا ہے. ہر انسان آخر یہ اخراجات ہیں، دکان کے ملازمین ہیں، منشی حضرات ہیں، یہ گودام ہے دکان کے، یہ 6 دکانیں ان کا کرایہ ہے. تو یہ کہاں سے پے کرنا ہوتا ہے دکاندار نے؟ گھر بھی بچے ہوتے ہیں، کھانا پینا ہوتا ہے، انسان کے اپنے اخراجات ہوتے ہیں. صرف فرق اتنا پڑتا ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ شام تک جو ہے وہ ایک فرش بیچتا ہے، تو اس میں سے وہ 1,500 بچا لیتا ہے یا 1,000 بچا لیتا ہے. ہم جو ایسا کرتے ہیں، ہم 100 روپیہ بچا لیتے ہیں، 50 روپیہ بچا لیتے ہیں، ہم اتنے فلش زیادہ بیچ لیتے ہیں، ہم بیسن زیادہ بیچ لیتے ہیں. کموڈ کے اوپر کسی نے 2,000 بچا لیا، ہم نے 400 بچا لیا. اس سے ہوتا یہ ہے کہ ایک جو گاہک آتا ہے اس نے ایک آئٹم نہیں لینا ہوتا. اگر وہ کموڈ لیتا ہے، کموڈ کے ساتھ میں بولٹ کٹ بھی لینی ہے، اس کا کموڈ کا ڈھکن بھی لینا ہے اس نے، اس کی ویج کمپلین اس کا جو تھمبل ہوتا ہے وہ بھی لینا ہے اس نے، اس کا کافی سارا سامان ہوتا ہے اس کے ساتھ. تو اگر آپ ایک آئٹم سے 10-20 روپے رکھتے ہیں تو اس کا مطلب ایک گاہک آپ کو 300-400 روپے دے کے جا رہا ہے. تو یہ اللہ کے خزانے بہت بڑے ہیں. یہ جیسے لاہور والوں کی اور کراچی والوں کی مثال مشہور ہے نا، اسی طرح اب میرے ذہن میں تو بس ایک ہی بات ہے کہ اگر ہم آئے والے جو مہمان ہیں، جو ہمارے جو گاہک آئے ہیں، اگر ان کے ساتھ اچھا تعاون کریں گے تو پھر کل کو کسی اور کو بھی لے کے آئے گا. بالکل. تو اگر ہم اس کے ساتھ اچھا تعاون نہیں کریں گے، ہاں اگر اس کو ہم دال لگا لیں گے، بس ایک بندے کو لگائیں گے، بس ہم مشہور ہو جائیں گے یہ دال لگانے والے بندے ہیں. اگر ہم اس کے ساتھ تعاون کریں گے نا تو پھر انشاءاللہ تعالی ہم یہ مشہور ہو جائیں گے کہ یہ بندے اچھے ہیں، یہ مال بھی اچھا دیتے ہیں، ان کا اخلاق بھی اچھا ہے اور ذمہ داری بھی پوری اٹھاتے ہیں. بس اتنا سا فرق پڑتا ہے. کماتا تو ہر کوئی ہے، ہو سکتا ہے ہم ان سے زیادہ کماتے ہوں، لیکن ہم سیل بڑھا کر کماتے ہیں. ہم ایک آئٹم سے نہیں کماتے، ہم زیادہ سے زیادہ آئٹم بیچ کے کماتے ہیں. اچھا سر رجب صاحب، میں دیکھ رہا ہوں نا، آپ ماشاءاللہ مجھے دیندار گھرانے سے لگتے ہیں، اور آپ ہیں بھی دیندار گھرانے سے. اور کئی دفعہ دیکھا ہے ماشاءاللہ جب اذان ہوتی ہے، نماز کا ٹائم ہوتا ہے، آپ کی شاپ بند ہوتی ہے. 5 وقت کی دن میں نماز ہوتی ہے ماشاءاللہ، چلو 4 تو ادھر ہی ہوتی ہے نا، یہ آپ کی شاپ بند ہوتی ہے اور لوگ کاروبار میں مصروف ہوتے ہیں، اور آپ مسجد میں گئے ہوتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں جا کے. اگر کسی سے پوچھ بھی لیں، وہ کہتے ہیں اچھا میاں صاحب آئیں گے تو پھر کوئی چیز آپ کو ملے گی، وہ نماز پڑھنے گئے ہیں. اچھا جو لوگ نماز نہیں پڑھتے، آپ نماز پڑھنے جاتے ہیں، اس میں کوئی پیسوں میں انکم میں جو انکم ہوتی ہے اس میں کوئی فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں، انکم میرے اللہ نے دینی ہے نا، وہ طے ہے ہمارے لیے، وہ ہمیں ملنی ہے. لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ ابھی میں ادھر بیٹھا ہوں، شاپ پہ بیٹھا ہوں، دل کرے آپ تھوڑی دیر بعد آپ کو اعلان سننے میں آ جائے مرزا صاحب وفات پا چکے ہیں. تو یہ کوئی طے نہیں ہے کہ میں نے کتنے سال جینا یا شام تک میں نے جینا یا نہیں جینا. میں اکثر اپنے ملازمین سے کہتا ہوں بیٹا کہ صبح پتہ نہیں دکان کون کھولے گا، تو لہٰذا اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوگی تو مجھے معاف کر دیجیے گا. میں اپنے ملازمین سے کہتا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہے نا معاملہ تو یہ ہے کہ اللہ ہمیں ہماری نافرمانیوں پہ بھی دے رہا ہے. ہم اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر بھی ہمیں دے رہا ہے. آپ یہ اندازہ لگائیں، اگر آپ کا بھائی آپ کی بات نہ مانے، وہ اعتراض کر دے، آپ سے 500 روپے مانگے، آپ کہو گے بات بھی نہیں مانتے، پیسے بھی مانگ رہے ہو. یہ میرے اللہ کی شان ہے.
सुभान अल्लाह, हम उसकी सुभान बात अल्लाह। भी नहीं मानते, ठीक, नाफरमानी भी करते हैं, नमाज भी नहीं पढ़ते, दिलादारी भी करते हैं, और फिर भी अल्लाह अता करता है। बेशक, ये मेरा अल्लाह का करम है। बाकी ये मेरे वालिदैन की दुआएं हैं, मेरे वालिदैन की कोशिश है, उनकी तरबियत है। और जो उन्होंने हमारी तरबियत की वो यही है कि जब नमाज का टाइम हो तो रिज़्क कमाना हराम समझो। सुभान तो हम जब नमाज का टाइम होता है हमारी शॉप बंद हो जाती है, मुलाजमीन भी नमाज के लिए जाते हैं, हम भी जाते हैं, नमाज पढ़ कर आते हैं। अल्लाह का करोड़ हाँ शुक्र है मेरे मालिक का। मेरे वालिदैन ने मुझे, मेरे वालिद साहब ने मुझे एक बात समझाई थी, बेटा अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो सुबह की सुनते हैं घर पढ़ता है और फ़र्द बाद जमात मस्जिद में जाग पढ़ता है और इशराक तक बैठा रहता है अल्लाह की बारगाह में, तो इशराक पढ़ के मस्जिद से निकलता है, तो अल्लाह के नबी ने उससे वादा किया है ये अमल करने वाले से कि उसको रिज़्क की फरमानी का वादा किया अल्लाह के नबी ने, और जन्नत में घर का वादा किया अल्लाह के नबी ने, और जो लड़ाई झगड़े होते हैं उससे निजात से अल्लाह के